वज़ीर-ए-आज़म का आज कौम से खिताब मुतवक्के। इमरान खान की ज़ेर सदारत हुकूमती और पार्टी तर्जुमानों की अहम बैठक। मुल्की सियासी मुआशी सूरत हाल पर तफसीली गौर। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा शहबाज शरीफ के खिलाफ केस बड़ा ओपन है। इंसाफ डॉक्टर्स फोरम से मुलाकात के दौरान कहा माजी में सेहत के शोबे को नज़रअंदाज किया गया। वज़ीर-ए-आज़म से वज़ीर आला बलोचिस्तान और वज़रा और अरकान असम्बली की भी मुलाकात। सूबाई वज़ीर असलम इकबाल का कहना है कि पहले हर किसी को मास्क ऑफर किया जाएगा, बुजुर्गों और बच्चों को मार्केट में नहीं आने दिया जाएगा। एक दुकान पर भी SOPs की खिलाफ वर्जी होगी तो पूरा बाजार बंद कर देंगे। SOPs पर अमल कराना भी ताजिर तंजीमों की जिम्मेदारी है। ताजिर तंजीमों ने वादे पूरे न किए तो मुकम्मल लॉकडाउन की तरफ जा सकते हैं। SOPs की खिलाफ वर्जी पर छापे, कई मार्केट सील। इस्लामाबाद में मुल्क के सबसे बड़े यूटिलिटी स्टोर को ताले लग गए। रावलपिंडी में 3 मार्केट्स के शटर गिरा दिए गए। मुतअद्दिद दुकानदार ज़ेरे हिरासत। मुल्तान और गुजरावाला में भी दुकानें बंद करा दी गईं। फैसलाबाद में दुकानें बंद। मास्क ना पहनने पर बाइक्स के टायरों की हवा निकाल दी गई। ताजरों का हुकूमत पर सियासत करने का इल्ज़ाम। लाहौर के पार्क आज से आम शहरियों के लिए खुल गए। मास्क और ग्लव्स के बगैर दाखिले की इजाज़त नहीं मिलेगी। बच्चों के झूले और खेलने के मकामात बंद रहेंगे। दूसरी तरफ लाहौर में बगैर मास्क ड्राइविंग पर चालान करने का ऐलान। 8 मुश्तरका टीमें तश्कील, वार्ड्स में मुतहर्रिक होंगे। 1 से ज़ायद अफराद सवार होने पर मास्क लाजमी होगा। वज़ीर सेहत के तैमूर सलीम झगड़ा कहते हैं कि हमारा फोकस भी अब SOPs पर अमल कराना है। ग्रेड 22 में तरक्कियों के लिए हाई पावर बोर्ड इजलास आज तलब। ज़राए के मुताबिक इमरान खान की ज़ेर सदारत इजलास 3 बजे वज़ीर-ए-आज़म ऑफिस में होगा। हाई पावर बोर्ड इजलास के बाद ब्यूरोक्रेसी में बड़े पैमाने पर उखाड़ पिछाड़ मतवक्के। इजलास में पुलिस, सेक्रेटेरिएट, एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विस समेत दीगर ग्रुप्स के अफसरान के मामलात ज़ेरे गौर आएंगे। हुकूमत और अपोजिशन मुकाबिल। नुसरत सहर अब्बासी ने अजरा फजल को अंग्रेजी में तकरीर से रोक दिया तो वजीर सेहत ने स्टूपिड वुमेन कह दिया। गैर पार्लिमानी जुमले पर अपोजिशन अराकीन का एहतजाज। GDA की रुकन नुसरत सहर ने ऐवान सर पर उठा लिया। वजीर सेहत की तकरीर के दौरान स्पीकर नुसरत सहर को चुप कराते रहे। हलीम आदिल शेख और ख्वाजा इजहार ने भी सिंध हुकूमत को खूब आड़े हाथों लिया। हुकूमत का यूरो 5 पेट्रोल और डीजल दरामद करने का फैसला। असद उमर की ज़ेर सदारत काबीना कमेटी बराए तवानाई का इजलास। डीजल और पेट्रोल को यूरो 5 के मुताबिक लाने का उसूली फैसला। 1 अगस्त के बाद सिर्फ यूरो 5 पेट्रोल दरामद करने की इजाज़त होगी। जनवरी से यूरो 5 डीजल भी पाकिस्तान लाया जा सकेगा। गैस पर चलने वाले बिजली घरों के मेयार की भी मंजूरी। आइंदा माली साल के लिए तरक्की का हदफ 2.3% मुकर्रर। बजट दस्तावेज में अहम अहदाफ सामने आ गए। माली साल 2020-21 में ज़राअत का हदफ 2.9% मुकर्रर। सनत में शराय नमो का हदफ 0.1% रखा गया है। तवानाई के शोबे के लिए शराय नमो 1.4। लाइफ स्टॉक में शराय नमो का हदफ 3.5% मुकर्रर। हिटलर मोदी की इंतहा पसंदी ने सिफारती आदाब भी भुला दिए। भारतीय एजेंसियों ने नई दिल्ली में पाकिस्तानी नाज़िमुल उमूर का रास्ता रोक दिया। वाक़या उस वक्त पेश आया जब पाकिस्तानी सिफारतकार दफ्तर से घर जा रहे थे। सैयद हैदर शाह की गाड़ी का रास्ता रोककर बदतहज़ीबी भी की गई। चंद रोज़ कबल 2 सिफारतकारों पर इल्ज़ामात लगाकर मुल्क बदर कर दिया गया था। रूसी साइंसदानों का वैक्सीन तैयार करने का दावा। गैमली नेशनल रिसर्च सेंटर बराए एपिडेमियोलॉजी के डायरेक्टर का कहना है कि अगले हफ्ते वैक्सीन की क्लिनिकल टेस्ट शुरू कर दिए जाएंगे। उधर सेक्रेटरी जनरल अक़वाम मुत्तहिदा एंटोनियो गुतेरेस का कहना है कि फिलहाल वैक्सीन तैयार नहीं हुई, कोशिशें जारी हैं। आलमी वैक्सीन समिट का बरतानिया में इनेकाद। गरीब ममालिक को वैक्सीन मुहैया करने के लिए $8.8 अरब जमा कर लिए। कोविड वैक्सीन अलायंस फंड्स में
متعدد امراض پر قابو پانے کے لیے استعمال کرے گا۔ سمٹ میں 50 ممالک کے نمائندوں بشمول 35 سربراہان مملکت کی شرکت۔ امریکہ اور ایران کے درمیان قیدیوں کی حوالگی کا تبادلہ۔ خبر ایجنسی کے مطابق امریکہ نے ایرانی سائنسدان، ایران نے امریکی فوجی کو رہا کر دیا۔ امریکی صدر اور ایرانی وزیر خارجہ نے رہائی کی تصدیق کر دی۔ دوست کو ملنے ایران آنے والا امریکی نیوی کا اہلکار مائیکل وائٹ 2 سال سے ایرانی قید۔ شعیب اختر کا FIA نوٹس پر پیش نہ ہونے کا فیصلہ۔ ذرائع کے مطابق سابق فاسٹ بالر نے DG FIA کو طلبی کی وجوہات جاننے کے لیے خط لکھنے کا فیصلہ کر لیا۔ سوشل میڈیا اکاؤنٹ پر شعیب اختر پہلے ہی نوٹس کو سمجھ سے بالاتر قرار دے چکے ہیں۔ PCB کے قانونی مشیر تفضل رضوی نے شعیب اختر کے خلاف درخواست دی تھی۔ اور صاف ستھرا ماحول صحت مند زندگی کا ضامن۔ دنیا بھر کی طرح پاکستان میں بھی ماحولیات کا آج عالمی دن۔ ملک بھر میں واک، ریلیاں، سیمینار اور دیگر تقاریب کا انعقاد کیا جائے گا۔ دن منانے کا مقصد عوام میں آلودگی کے خاتمے سے متعلق شعور اور آگاہی پیدا کرنا ہے۔ یہ ضرور میں نے کہا تھا کہ آپ کا بڑا دل گردہ ہے کہ ایسے وقت میں بھی آپ اپنا کام کر رہے ہیں۔ ہم ساری چیزیں چھوڑ کے اس وبا میں اپنی لوگوں کی زندگی بچانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ زندگی موت اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں۔ آپ نے بتایا مویشی منڈی کا نہ صرف یہاں بلکہ کئی جگہوں پہ SOPs فالو نہیں ہو رہی، اور میں اس کا جو الزام لوگوں کو نہیں دوں گا۔ میں ختم کر لوں، میں لوگوں کو اس لیے نہیں دوں گا کہ جس طریقے کے مکسڈ میسیجز گئے اس وبا کے بارے میں، کہ آپ ہیں یا میں ہوں، مجھے اگر ایک شخص کہتا ہے یہ بہت خطرناک ہے اپنے آپ کو بچاؤ، اور دوسرا کہتا ہے کہ یہ فلو ہے کچھ نہیں ہوگا تم بچ جاؤ گے، زکام ہوگا بخار ہوگا تم بچ جاؤ گے، اور مجھے پتہ ہے اکنامک ڈیفیکلٹیز ہیں لوگوں کو اپنی کرنی ہے، لیکن جان سے بڑی چیز تو کوئی نہیں ہے۔ ہمارے جو غریب لوگ ہیں جن کے لیے ہم سو کالڈ بڑے پریشان ہیں، ہونا بھی چاہیے، اچھی بات ہے پریشان ہونا، لیکن اس غریب کے گھر میں جو ایک کمانے والا ہے، اگر وہ دیہڑی دار ہے، وہ 1000 روپیہ روزانہ یا 500 روپیہ روزانہ لے کے آتے ہیں اور اپنے بچوں کا پیٹ پالتا ہے۔ اگر اس وبا کی وجہ سے اس 500 روپے والے کی ڈیتھ ہو جائے تو ان بچوں کو ساری زندگی، وہ دیہڑی دار تو ساری زندگی کے لیے ان کی گئی نا، اور ایک پیارے کی موت سے جو قرض ہوتا ہے۔ تو یہ جو آپ نے کہا یہ SOPs فالو نہیں کرنا، میری یہ ڈیمانڈ ہے کہ ایک یونیفائڈ میسج جائے کہ یہ وبا جان لیوا ہے۔ آپ نے خیال، میں تو ادھر بھی بڑا ڈر کے میں نے آپ لوگوں سے بھی ریکویسٹ کی کہ میں کراچی سے آیا ہوں، کراچی میں بہت زیادہ ہے وبا، لیکن شاید آپ کو ہو سکتا ہے پتہ ہو، میں آپ کو بتاؤں اسلام آباد میں کراچی سے زیادہ پھیلی ہوئی ہے وبا۔ پر کیپٹا ڈیتھس اور پر کیپٹا انفیکشنز اسلام آباد میں کراچی سے ڈبل ہیں، یہ آپ لوگوں کو پتہ ہونا چاہیے۔ تو مجھے خود ڈر لگ رہا تھا کہ میں کہ اسلام آباد ہر ایک کو جان کے آ رہی ہے، تو یہ اپارٹ فرام یہ نیب ویب کی انکوائری بڑا اچھا موقع مجھے مل گیا۔ نارملی میں کوشش کرتا ہوں، لیکن آپ سب دوست آگے تھے تو میں نے کہا بات کرنا ضروری ہے۔ اور میں آپ سے ایک بار پھر کہہ رہا ہوں کہ یہ میسج یہ نیب کا چھوڑ دیں، بھول جائیں، میں نے کیا جواب دیے، جو کرنا ہے جو ہونا ہے وہ۔ وبا کے اوپر یہ میسج میری طرف سے دوبارہ جانا چاہیے کہ یہ سیریس ہے۔ ابھی آج کی مجھے اس لیے کہ میں پچھلے 2 گھنٹے سے اندر تھا، مجھے نہیں پتا کیا پوزیشن ہے۔ کل ہمارے سب سے زیادہ انفیکشنز آئی تھیں اور آج میرے خیال ہے اس سے زیادہ آئی ہوں گی، ابھی تک رزلٹ نمبرز آگے ہوں گے، NCOC نے دے دیے ہوں گے، سب سے زیادہ نمبرز آئے ہیں اور ڈیتھس بھی جا رہی ہیں، اس کو سیریس لیں جی۔ میں ایک عرض کروں، آپ کا بالکل درست سوال ہے۔ ایٹ دا کاسٹ آف بینگ کرٹیسائز، اس میں آپ لوگوں کا قصور ہے۔ میں کسی کو پرٹیکولر نہیں کہہ رہا، میڈیا کا کل سے ایک میں اگر ان سے کہوں جی مجھ سے لینے پھر کے آنے سے انکار کر دیا،
اب نیب گرفتار کر لے گی، اب فلانا ہو جائے گا. آپ لوگ بھی، میں نے تو کئی بار میڈیا والوں سے ہاتھ جوڑ کے کہا ہے